हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बुनियाद उर्दू। स्टूडेंट्स, आज हम अलीगढ़ तहरीक या सर सैयद तहरीक के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप प्लीज़ इस वीडियो को आखिर तक देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 1857 ईस्वी की जंग आज़ादी में नाकामी के बाद हिंदुस्तान के हालात बिल्कुल बदल गए थे। अंग्रेज़ों की हुकूमत पूरे हिंदुस्तान पर कायम हो गई थी और सदियों से मुसलमानों की हुकूमत का दौर ख़त्म हो गया था। ये वो ज़माना था जब हिंदुस्तानी मुसलमान कौम बर्बाद हो चुकी थी, जिसकी शुरुआत तो मुग़ल सल्तनत के बिखरने के साथ ही हो गई थी। लेकिन 1857 ईस्वी की नाकाम बगावत ने इस तबाही को इंतहाई दर्जे तक पहुंचा दिया। नतीजा ये हुआ कि देखते ही देखते लाखों घर उजड़ गए, बेशुमार लोग मारे गए, हर तरफ फांसी का बाज़ार गर्म हो गया। हज़ारों मुसलमान सरकारी मुलाजमत से निकाल दिए गए, उनकी जागीरें ज़ब्त कर ली गईं। चुनाचे ये दौर मुसलमानों के लिए इंतहाई मायूसी और परेशानी का दौर था। मुसलमान अपने मुस्तकबिल से बिल्कुल नाउमीद हो चुके थे। उनकी मुआशी, मजहबी, सियासी, समाजी, इल्मी और अदबी हालत अबतर हो चुकी थी, यानी बर्बाद हो चुकी थी, खराब हो चुकी थी। उन पर तरक्की के दरवाजे बंद हो गए थे। उस वक्त एक दर्दमंद दिल रखने वाला इंसान सर सैयद मुसलमानों पर टूट पड़ने वाली इस क़यामत को बहुत नज़दीक से देख रहा था। बेगुनाहों को बर्बाद होते देखकर उसका दिल तड़प उठा और कौम की भलाई में इस तरह कदम गाड़ा कि रात दिन इसी फ़िक्र में गुजार दिए कि किस तरह मुसलमान कौम को इस आफत से नजात दिलाई जाए। आफत यानी मुसीबत, नजात का मतलब है छुटकारा। सर सैयद के शब व रोज़ यानी दिन और रात अब इस कोशिश में सर्फ होने लगे कि किस तरह कौम को इस आफत से नजात मिले और इसका खोया हुआ वक़ार बहाल हो। उन्होंने मुसलमानों को बेकसूर साबित करने के लिए किताबें लिखीं, हुक्मरानों की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाने को अंजुमनें बनाईं, मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार करने के लिए मज़ामीन लिखे, उनके हौसले बढ़ाने के लिए जा बजा तकरीरें कीं और कौम से ये इनाम पाया कि उन पर कातिलाना हमले हुए, गद्दारी की तोहमत लगी। उन्हें मुसलमान कौम का दुश्मन और अंग्रेज़ों का तरफदार बताया गया, मगर उन्होंने हिम्मत न हारी। सर सैयद की लगातार कोशिशों से मुसलमानों में बेदारी के आसार पैदा हुए। उन्होंने मेहनत और जफाकश का सबक सीखा। जफाकश मेहनत को कहते हैं या फिर मशक्क़त को कहते हैं। उनमें इज्तिमाई यानी एकता का, एक होने का, उनमें इज्तिमाई क़ुव्वत का एहसास बेदार हुआ। वो दीन के साथ साथ यहाँ दुनिया की अहमियत को भी समझने लगे। सर सैयद की कोशिश से ये कौम एक बार फिर से उठ खड़ी हुई और तरक्की के रास्ते पर गामज़न हो गई, यानी चल पड़ी। सर सैयद की ये कोशिश सर सैयद तहरीक कहलाई और चूँकि इसका मरकज़ अलीगढ़ था, इसीलिए अलीगढ़ तहरीक के नाम से मशहूर हुई। 1862 ईस्वी में सर सैयद ने गाज़ीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद डाली, जिसका मकसद ये था कि अंग्रेज़ी ज़बान की आला इल्मी, तहज़ीबी और साइंसी किताबों का तर्जुमा किया जाए और इन लोगों को इस सरमाया से फ़ायदा उठाने का मौका दिया जाए जो बराह रास्त अंग्रेज़ी ज़बानों की किताबों का मुताला नहीं कर सकते थे। साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम ही
صحیح معنوں میں علی گڑھ تحریک کے علمی اور ادبی کارناموں کا نقطۂ آغاز تھا۔ سر سید نے 1869 عیسوی میں انگلستان کا سفر کیا انگلینڈ کا سفر کیا۔ لندن میں انہوں نے انگریزی نظام، تعلیم، طرز معاشرت، طرز زندگی، اخلاقی اور سماجی طریقہ کار کا گہرا مطالعہ کیا اور یہ فیصلہ کیا کہ ہندوستان میں واپس آ کر آکسفورڈ اور کیمبرج کے طرز پر تعلیمی ادارہ کھولا جائے گا۔ 1871 عیسوی میں ہندوستان واپس آ کر انہوں نے مسلمانوں میں تعلیم کے عام کرنے اور نئی نسل کی ذہنی تربیت کے لیے 24 مئی 1875 عیسوی کو علی گڑھ میں مدرسہ العلوم کی بنیاد ڈالی، یعنی ایک مدرسہ کھولا۔ اس کے بعد 8 جنوری 1877 عیسوی میں مدرسہ العلوم کو MAO کالج کا درجہ دیا گیا۔ یہ ادارہ نہایت ہی سرعت کے ساتھ یعنی تیزی کے ساتھ ترقی کرنے لگا۔ اس کالج نے انگلستان کے بہترین اور قابل ترین اساتذہ کی خدمات حاصل کیں۔ تعلیمی، مذہبی، معاشرتی، سماجی، سیاسی اور ادبی ترقی علی گڑھ تحریک کے اہم مقاصد تھے، جن کے حصول کے لیے سر سید نے ہر ممکن کوشش کی۔ اپنی زندگی میں ہی سر سید احمد خان نے اس کالج کو یونیورسٹی میں بدلنے کی کوشش شروع کی، لیکن 20 لاکھ روپیہ فنڈ کے بغیر حکومت یونیورسٹی قائم کرنے کی اجازت نہیں دیتی تھی۔ چنانچہ سر سید کی وفات کے بعد نواب محسن الملک نے علی گڑھ کالج کو یونیورسٹی کے درجے تک پہنچانے کی کوشش کی، مگر ان کی زندگی میں صرف 8 لاکھ روپے جمع ہوئے۔ پھر ان کی وفات کے بعد آغا خان نے بڑی جاں فشانی سے کام کر کے 20 لاکھ روپے اکٹھے کیے اور 1920 عیسوی میں حکومت سے منظوری حاصل کر کے اس کالج کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا درجہ دیا۔ علی گڑھ نے ہندوستان کے مسلمانوں اور ہندوستانی قوم کو بیدار کرنے اور تعلیم یافتہ بنانے میں اہم رول ادا کیا ہے۔ علی گڑھ تحریک کو فروغ دینے کے لیے سر سید کے رفقائے کار یعنی جو سر سید کے ساتھی تھے جیسے حالی، شبلی، نذیر احمد، آزاد، محسن الملک، مہدی، مولوی ذکا اللہ، سجاد قادری، محمد اقبال اور آغا خان نے بہت بڑا کام کیا ہے۔ علی گڑھ تحریک دراصل سر سید کے اس خواب کا نام ہے جس کی تعبیر ہمیں آج ہندوستانیوں کی زندگی میں عام اور مسلمانوں کی زندگی کے لیے مختلف شعبوں میں خاص دکھائی دیتی ہیں۔ ابتدا میں یہ تحریک سر سید نے انفرادی سطح پر شروع کی تھی، لیکن بعد میں رفقا کے ساتھ یعنی دوسرے ساتھیوں کے ساتھ ملتے گئے اور ایک بہت بڑا قافلہ بن گیا۔ علی گڑھ تحریک نے تعلیمی، مذہبی، معاشرتی، ادبی، سماجی، سیاسی اور تمدنی بیداری اور ترقی کے لیے نہایت اہم رول ادا کیا ہے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی آج بھی وہی فرائض انجام دے رہی ہے۔ دنیا کے کونے کونے سے طلباء تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہاں آتے ہیں، جس کا سہرا سر سید احمد خان کے سر ہے۔ تو بچوں، آج ہم نے علی گڑھ تحریک کے بارے میں پڑھا۔ بچوں، ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔